थोड़ी सी जिन स्टोरी सुनते हैं, थोड़ी सी कुरान से जिन स्टोरी। हाय गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। दिस इज रिएक्टोपीडिया और आज हम एक बहुत ही खतरनाक तरीके का वीडियो देखने वाले हैं क्योंकि आज हम एक जिन की स्टोरी सुनने वाले हैं और ये एक ऐसी स्टोरी है जिसका जिक्र कुरान पाक के अंदर भी है। सो यस, विदाउट वेस्टिंग एनी फर्दर टाइम, लेट्स गेट इनटू द वीडियो एंड सी व्हाट इज देयर इन द वीडियो। आप लोगों को जिन स्टोरीज पसंद है? यही मसला है इस कौम का। जिन्नात के बारे में कुरान ने बात की है। थोड़ी सी जिन स्टोरी सुनते हैं, थोड़ी सी कुरान से जिन स्टोरी। अल्लाह ताला ने जब कुरान के नाजिल करने का फ़ैसला किया, 7वें आसमान से ऊपर कुरान नाजिल होना शुरू हुआ, उसके बारे में थोड़ा तदब्बुर करते हैं इसके बारे में। ये जो कायनात है ना, पहला समा है। ये जो सितारे हमें नज़र आ रहे हैं ना, यहाँ तक हमें पता चला है कि इस कायनात की फ़िज़िकल यूनिवर्स की जो उम्र है फ़िलहाल तकरीबन 13.9 बिलियन लाइट ईयर्स, ये उम्र है इसकी। यानी आप जब आसमान में सितारे देखते हो तो वो जो रोशनी आप देख रहे हो ना सितारे की, उसको 13.9 बिलियन साल लगे हैं आपकी आंख तक पहुंचने में। 14 बिलियन साल उसको लगे हैं। आपको पता है रोशनी की स्पीड, उसकी रफ्तार क्या है, लेकिन उस रफ्तार के बावजूद वो इतना सफ़र करके आपकी आंख तक पहुंची है। शायद आपको अंदाज़ा हो ना हो, जब आप सूरज की रोशनी को देखते हो तो वो रोशनी आपकी आंख तक पहुंचने में उसको 8 मिनट लगते हैं। आप सूरज को नहीं देख रहे, आप सूरज को जो जैसे वो 8 मिनट पहले था वो देख रहे हो असल में, क्योंकि उसकी रोशनी को यहाँ तक आँख तक पहुँचने में 8 मिनट लग जाते हैं। तो आप अंदाज़ा करें सितारे कितने अरबों के ऊपर वो सितारे आपकी आँख तक पहुँच रहे हैं। ठीक है, तो आप तारीख़ को देख रहे हो। जब आप किसी सितारे को देख रहे हो ना, तो एक बहुत कदीम तारीख़ की तरफ आपकी नज़र जा रही है। अल्लाह ताला ने फरमा दिया, वलक़द ज़य्यना अस्समाअ दुनिया बिमसाबिहा, हमने सबसे निचला आसमान, कितने आसमान हैं? 7। अल्लाह कहते हैं सबसे निचला आसमान मैंने सितारों से मुज़य्यन किया। यानी जहाँ तक इंसान को सितारों का इल्म है, वो कौन सा आसमान है? पहला आसमान है। उसके बाद उसके मुकाबले में दूसरा आसमान है, जो रिवायत में पता चलता है इसके मुकाबले में दूसरा आसमान ऐसे जैसे ये एक अंगूठी हो और वो एक सहरा हो। उसके बाद तीसरा आसमान है और उसके मुकाबले में जैसे दूसरा आसमान एक अंगूठी हो और तीसरा आसमान एक पूरा सहरा हो। और इसी तरह चौथा, फिर 5वां, फिर 6ठा, फिर 7वां और उसके बाद अर्श रब्बिना। कुरान आया है 7 आसमानों के ऊपर से। आप अंदाज़ा करें कोई वाक़या हुआ होता था, रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किसी ने, काफिर ने आके कोई सवाल पूछ लिया और वहाँ से जिब्रील को हुक्म मिला कि आप रसूल को ये आयत दें। तो आप ज़रा कंपेयर करें जिब्रील अलैहिस्सलाम की रफ्तार और लाइट की रफ्तार को। कहाँ से कुरान आ रहा है और कैसे आ रहा है। और फिर आप अंदाज़ा करें कि जो साउंड है ना, साउंड, आवाज़ ज़्यादा तेज़ है रफ्तार में या रोशनी? यानी आवाज़ से तेज़ तो अब जेट भी है ना। Jets can travel faster than the speed of sound. हम दुआ करते हैं, वो दुआ फ़ौरन अल्लाह सुनता है और फ़ौरन उसका जवाब देता है, उजीबु दाअवत दाई इज़ा दआन। अच्छा, इस आसमान में थोड़ी सी, क्योंकि ये आसमान तो कुछ भी नहीं है बाकी आसमानों के मुकाबिल, इस आसमान में किसी हद तक अल्लाह ताला ने जिन्नों को थोड़ी खुली छुट्टी दे दी, तुम लोगों ने कुछ सैर करनी है तो कर लो। तो इस आसमान में कम से कम उनको थोड़ा इधर उधर, चलो यार वो जुपिटर चलते हैं, चल, तो वो कर लेते हैं। यहाँ पर इनको थोड़ा सा स्पेस ट्रैवल करने का लाइसेंस मिला हुआ है, वीज़ा मिला हुआ है इनको। अल्लाह ताला ने जब कुरान नाजिल करने का फ़ैसला किया 7 आसमानों के ऊपर से जिब्रील अलैहिस्सलाम के हाथ, तो उनके साथ एक पूरी फरिश्तों की फ़ौज तैयार की। जब कोई बहुत अहम डॉक्यूमेंट होता है ना, तो वो सिर्फ आप
اپنے بیگ میں ڈال کے ٹرین میں نہیں بیٹھ جاتے. ایک پوری اس کے ساتھ سیکیورٹی ڈیٹیل ہوتی ہے اور ایک پورا انٹوراج جاتا ہے, اور پھر اس کے ساتھ آگے بھی فوجی پیچھے بھی فوجی, اور پھر وہ کاروان چلتا ہے ایک چیز ڈیلیور کرنے کے لیے, ہے نا. تو اللہ تعالیٰ نے قرآن میں بتایا مطاع ثم امین, ان کی بہت بڑی فالوئنگ ہے, اور پھر وہ قرآن لے کر آتے ہیں جبریل علیہ السلام. ٹھیک ہے, تو جب وہ آ رہے تھے تو اللہ تعالیٰ نے ایک معاملہ کیا جو یہاں پاکستان میں بہت ہوتا ہے. اس کی مثال پاکستان میں بہت ہوتی ہے. کوئی وی آئی پی آ رہا ہو نا تو سڑکیں بند ہو جاتی ہیں, سڑکیں ساری بند, لاک ڈاؤن, کوئی ادھر ادھر نہیں ہو سکتا. اب جنات کی عادت تھی کہ پہلے آسمان میں کیا کرتے تھے, گھومتے پھرتے تھے. ایک دم سے اوپر جا رہے ہیں, آسمان بند ہے, گارڈ کھڑے ہوئے ہیں, کوئی نہیں جا سکتا آسمان, سارے زمین پہ بیٹھو, دنیا میں بیٹھو سارے. ابھی ان کو عادت تھی باہر گھومنے پھرنے کی, اب سارے کے سارے جن کہاں پھنسے ہوئے ہیں دنیا میں. انہیں پتہ نہیں یہ لاک ڈاؤن ہوا کیسے, یہ کس چیز کا لاک ڈاؤن ہے. یہ ہم جب بھی جاتے ہیں اوپر, ہم پہ شوٹنگ ہوتی ہے, ہمیں نیچے بھیج دیا جاتا ہے, ہم جا ہی نہیں سکتے باہر. اب دنیا میں قید ہو گئے سارے کے سارے جن. اب وہ جب قید ہوئے, کیوں قید ہوئے, کیونکہ کیا آ رہا ہے آسمان سے, قرآن نازل ہو رہا ہے. قرآن کے نازل ہونے کے لیے تمام آسمان کو لاک ڈاؤن کر دیا, اور جنات زمین میں قید ہو گئے کچھ عرصے کے لیے. اب وہ جب قید ہوئے تو ان کو تھوڑی بتایا تھا قرآن نازل ہو رہا ہے اس لیے تمہیں لاک ڈاؤن کیا جا رہا ہے. ان کو نہیں پتا کہ کیوں ہوا یہ لاک ڈاؤن, کیوں بند کیا گیا ہے. تو جب یہ لاک ڈاؤن ہوا تو انہیں پتا تھا یہاں کچھ ہونے والا ہے بھائی, یہاں کچھ تو ہونے والا ہے یہاں پہ. ہمیں پتہ نہیں کیا ہونے والا ہے لیکن کچھ تو ہونے والا ہے. تو اس پر انہوں نے تبصرہ کیا, نہ جانے, کہتے ہیں وَأَنَّا لَا نَدْرِي, اور ہمیں کچھ علم نہیں تھا, کچھ کلو نہیں تھا ہمیں, أَشَرٌ أُرِيدَ بِمَنْ فِي الْأَرْضِ أَمْ أَرَادَ بِهِمْ رَبُّهُمْ رَشَدًا, کیا کوئی شر یعنی کوئی بہت بڑا نقصان, کوئی بہت خراب کام ہونے والا تھا, جو خراب کام کی نیت تھی اہل زمین کے لیے, یا ان کا رب ان کے لیے کوئی ہدایت چاہ رہا تھا. ہمیں نہیں پتا تھا کہ ان میں سے کیا, یا تو کوئی ہدایت آنے والی ہے, یا اس دنیا کو برباد کیا جانے والا کوئی بہت بڑا شر اس طرف آ رہا ہے. ہمیں نہیں پتا تھا. یہ تعبیر ہے اشر ارید بمن فی الارض ام اراد بہم ربہم رشدا. اب غور سے سنو اور آپ مجھے بتانا, اگر میں کہوں خرابی کا ارادہ کیا گیا, خرابی کا ارادہ کیا گیا, اور پھر میں کہوں اللہ نے اچھائی کا ارادہ کیا. پہلی تعبیر کیا کہی تھی میں نے, خرابی کا ارادہ کیا گیا. جو پہلی تعبیر ہے اس میں نے اللہ کا ذکر کیا نہیں, کس کا ارادہ ہے اس کا ذکر کیا نہیں. دوسری میں جب میں نے کہا اللہ نے اچھائی کا ارادہ کیا, اللہ کا ذکر کیا. جنات کو اس وقت سے بھی اللہ تعالیٰ کے بارے میں بات کرنے کی تمیز ہے. برائی کے لفظ کے ساتھ اللہ تعالیٰ کو منسوب نہیں کریں گے. کہیں گے کیا کوئی برائی تھی جس کا ارادہ کیا گیا تھا زمین والوں کے لیے, اللہ تعالیٰ کا لفظ استعمال نہیں کیا. اچھائی کی, ہدایت کی بات آئی, کیا کہتے ہیں ام اراد بہم ربہم رشدا, یا پھر ان کے رب نے ان کے لیے کوئی ہدایت کا ارادہ کیا تھا, کسی ہدایت کا ارادہ. سبحان اللہ, ہر چیز اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہے, لیکن اللہ تعالیٰ کے معاملے میں ادب اور تمیز کا ایک تقاضا ہے. قرآن صرف معلومات نہیں دیتا, اللہ تعالیٰ کے بارے میں بات کرنے کی تمیز بھی سکھاتا ہے. فلسفی جو ہے نا وہ خدا کے بارے میں جیسے چاہے بات کرے. کیا خدا کوئی ایسا پتھر اٹھا سکتا ہے جو جو اٹھانے کے لیے ناممکن ہو, یا کوئی ایسا پتھر بنا سکتا ہے جس کو وہ کبھی نہ اٹھا سکے. اس طرح کی باتیں وہ بکواس کرتے ہیں اللہ تعالیٰ کے بارے میں. کیوں؟ کیونکہ اللہ تعالیٰ کے بارے میں وہ صرف ایک فلسفی کانسیپٹ کے لحاظ سے بات کر رہے ہیں. ان کو اللہ تعالیٰ کے معاملے میں کوئی لحاظ, کوئی ادب, ان کی عظمت کا کوئی بالکل احساس نہیں ہے. لیکن جنات کو نامعلوم ہوتے ہوئے بھی اتنا احساس ہے کہ کوئی خرابی کی بات کریں گے تو ساتھ میں کس کا لفظ استعمال نہ ہو, اللہ تعالیٰ کا یہ لفظ استعمال نہ ہو. سو دس واز دا ویڈیو اینڈ آئی ایم شیور کہ جو ہم سوچ رہے تھے کہ اس ویڈیو کے اندر کچھ خطرناک طریقے کا بتایا جائے گا کہ جن ایسے ہوتے ہیں, جن ویسے ہوتے ہیں,
बट सीरियसली वैसा इस वीडियो के अंदर कुछ भी नहीं बताया गया है, लेकिन जो इस वीडियो का क्रक्स है दैट इज के सीरियसली कितनी खूबसूरत है ये आयत, जिसमें जिन अल्लाह जल्ल शानू के बारे में बात कर रहे होते हैं और कहते हैं कि ऐसा लग रहा है कि जमीन वालों के लिए या तो कुछ खतरनाक आने वाला है या तो उनके रब की तरफ से उनके लिए हिदायत आने वाली है। सीरियसली अल्लाह जल्ल शानू वो आंखें, वो दिल सबको अता करे जो इस तरीके से कुरान को समझे और उससे वो एक्सट्रैक्ट, वो नसीहत हासिल करे जो हकीकी तौर पे एक इंसान को इस कुरान से जो नसीहत हासिल करनी चाहिए। बट सीरियसली बहुत ही अच्छा इंसिडेंट है, ऑल्दो ये इंसिडेंट मैंने आज पहली बार सुना है, बट सीरियसली आयत से और इस स्टोरी से ये हमें समझ आता है कि अल्लाह जल्ल शानू का नाम कितने अदब और एहतराम से हम सबको लेना चाहिए। So yes, this was the video for today and I will be back soon with a different video. Till that time, please do take care of yourself and keep remembering me in your dua. Allah Hafiz.